डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हम पॉलिटिकल साइंस क्लास 10th में चैप्टर 4 जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट पढ़ रहे हैं और इसमें हमारा आज का टॉपिक है वुमेन्स पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन। प्यारे बच्चों, अगर आपको याद होगा लास्ट वीडियो में हमने डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन डिस्कस किया, यानी वुमेन के साथ कहाँ कहाँ डिस्क्रिमिनेट हो रहा है या किन किन एस्पेक्ट्स पे, किन किन एरियाज में। वहाँ हमने एक टर्म फेमिनिस्ट मोमेंट भी डिस्कस की। वो फेमिनिस्ट मोमेंट क्या है? वुमेन के साथ जो डिस्क्रिमिनेट डिफरेंट एरियाज में होता था, इसके लिए उन्होंने एक एजिटेशन स्टार्ट की, या हम कहेंगे एक मूवमेंट चलाई, एक तहरीक चलाई। इसको फेमिनिस्ट मूवमेंट कहते हैं। अपने इक्वल स्टेटस की ये मांग कर रहे थे, इसके लिए एक मूवमेंट इन्होंने चलाई जिसको फेमिनिस्ट मूवमेंट कहते हैं। अब अगर कहीं वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो इसके लिए क्या किया जाना चाहिए, यानी अब इसका सलूशन तो ढूंढना है। इसका सलूशन कैसे किया जाए ताकि इस डिस्क्रिमिनेशन से वुमेन बाहर आएगी। इसका सलूशन ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा वुमेन को एम्पावर्ड किया जाए, यानी वुमेन का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन बढ़ना चाहिए। ये हमारा आज का टॉपिक भी है, वुमेन्स पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन। सो more and more women should be politically empowered, यानी जितनी ज़्यादा वुमेन को पॉलिटिक्स में रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी उतनी ज़्यादा वुमेन एम्पावर्ड भी होंगे, यानी वुमेन अपलिफ्ट भी होगी। और इसके साथ साथ जितना वुमेन अपलिफ्ट होगी उसके वो प्रॉब्लम्स भी कम होंगे। In India, proportion of women in legislature is very low. अगर हम इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ वुमेन रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिक्स में बहुत कम है, यानी इंडियन पार्लियामेंट में बहुत कम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स वुमेन हैं। इनकी परसेंटेज बहुत ही कम है और पॉलिटिक्स में इनकी रिप्रेजेंटेशन कम होने की वजह से इनको बहुत डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ता है। अब अगर ये पॉलिटिकली एम्पावर्ड होंगी तो ये अपने प्रॉब्लम्स को ईजिली सॉल्व कर सकती हैं। इसलिए रोज बरोज क्या ये डिमांड बढ़ती जाती है। क्या डिमांड? कि वुमेन को फेयर रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिक्स में दी जाए। Fair proportion of women should be in elected bodies, यानी लीगली इसको मैंडेटरी किया जाए कि वुमेन को लोकल गवर्नमेंट में फेयर रिप्रेजेंटेशन दी जाए। अगर हम 2014 इलेक्शन की बात करेंगे तो लोकसभा में वुमेन रिप्रेजेंटेशन खाली 12% है और स्टेट असेंबलीज में तो इससे भी ज़्यादा कम है। ये कितनी? यानी 5%। ओनली 5% प्रपोर्शन ऑफ वुमेन इन स्टेट असेंबलीज, यानी स्टेट असेंबली में वुमेन परसेंटेज खाली 5% है। अब अगर हम इंडियन पंचायत राज सिस्टम की बात करेंगे तो यहाँ वुमेन को अच्छी रिप्रेजेंटेशन दी गई। इन पंचायत राज सिस्टम 1/3 seats are reserved for women in local government bodies. यहाँ एक बेटर सेटअप गवर्नमेंट ने लिया है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके 1/3 सीट्स वुमेन के लिए रिजर्व रखी गई लोकल गवर्नमेंट बॉडीज में, ताकि ये अपनी सेक्शन के वेलफेयर और अपलिफ्टमेंट के लिए काम कर सके। अब जो पंचायत राज में वुमेन को अच्छी रिप्रेजेंटेशन दे दी गई, इससे क्या हुआ कि अर्बन और रूरल एरियाज से 10 लाख वुमेन रिप्रेजेंटेटिव्स इलेक्ट होके आई। फॉर एग्जांपल, अगर हम
کسی بھی گاؤں کی بات کریں گے، اپنے گاؤں کی بات کریں گے، وہاں 3-4 ممبرز جو ہوتے ہیں ان میں سے ضرور ایک ممبر فیمیل ہوتی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ان کو ریپرزنٹیشن پنچایت لیول پہ ملی ہوئی ہے. ڈیمانڈ فار سملر ریپرزنٹیشن ان لوک سبھا اینڈ اسٹیٹ اسمبلیز. اب یہاں یہ ڈیمانڈ بھی اٹھنے لگی کہ جس طرح سے پنچایتی راج میں 1/3 ریپرزنٹیشن وومین کو دی گئی، اسی طرح سے لوک سبھا اور اسٹیٹ اسمبلیز میں بھی وومین کو ریپرزنٹیشن دی جانی چاہیے. اس کے لیے ایک بل پارلیمنٹ میں پینڈنگ ہے، یعنی ابھی سب پارٹیز اس بل کو پاس کرنے کے لیے ایگری نہیں ہوتے ہیں. جب یہ بل پارلیمنٹ میں پاس ہوگی تو وومین کو 33% ریزرویشن کہاں، لوک سبھا اور اسٹیٹ اسمبلیز میں بھی مل جائے گی. ایکسپریشن آف جینڈر ڈویژن ان پولیٹکس. اب یہاں کوشچن ارائز ہوتا ہے کہ کیا وومین کو پولیٹکس میں ایکول ریپرزنٹیشن ملنی چاہیے؟ یس اور نو؟ یس، ملنی چاہیے. جب ان کو ریپرزنٹیشن ملے گی پولیٹکس میں، تب ہی وہ اپنے لیے اور اپنی سوسائٹی کی ویلفیئر اور اپلفٹمنٹ کے لیے کام کریں گی. اب اگر ہم انڈیا کا کمپیریزن وومن ریپرزنٹیشن ان پولیٹکس میں ورلڈ کے دوسری کنٹریز کے ساتھ کریں گے تو انڈیا بہت پیچھے ہے. اگر ہم انڈیا کو ورلڈ کے ساتھ کمپیئر کریں گے تو انڈیا میں وومینز ریپرزنٹیشن پولیٹکس میں بہت ہی کم ہے، یعنی خالی 11.8% ہیں. کچھ یورپین کنٹریز میں 40% بھی ہیں اور اس سے بھی زیادہ ہیں. اب اگر ہم یہاں پہ آپ اپنی بک میں پیج نمبر 44 دیکھو گے تو یہاں پر گرافکلی دکھایا گیا ہے کہ کہاں پر وومین کی نیشنل پارلیمنٹ میں کتنی ریپرزنٹیشن ہیں. یہاں پر پہلے دکھایا گیا ہے نارڈک کنٹریز، نارتھرن پارٹ آف دا یورپ جو ہے ڈنمارک اس میں آتا ہے، فن لینڈ، سویڈن، ناروے، اس میں 42.3% پولیٹکس میں ہے وومن ریپرزنٹیشن. اسی طرح سے امریکہ میں 29.5، یورپ میں 26.4، سب سہارن افریقہ 23.7، ایشیا 19.8، عرب اسٹیٹس 18.6، پیسفک 15.6 اور انڈیا لاسٹ پہ ہے، اس میں 11.8% ہے. انڈین پارلیمنٹ میں وومن کی ریپرزنٹیشن بہت ہی کم ہے پولیٹکس میں. اس طرح سے ہمارا یہ آج کا ٹاپک تھا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اور ایک ٹاپک ڈسکس کریں گے اسی چیپٹر کا. خدا حافظ.